बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, फेथ इनसाइट से मैं हूँ आपका मेज़बान नासिर महमूद। सैयदना मौला कायनात मौला अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम के फ़ज़ाइल के बाब में मैंने गुफ्तगू का आगाज़ किया था। पिछली गुफ्तगू अगर आप सुने तो उसी का तसलसल है ये वाली गुफ्तगू भी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात में हुज़ूर सरवरद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना, और ये बात तमाम सही अहादीस से नकल है कि अल्लाह ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम को बरगुज़ीदा हस्तियों में रखा, और फिर हमेशा जब भी दो कबाइल इंसानों के मखलूक़ात को पैदा किया, जो बेहतर मखलूक थी उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रखा, फिर उसको जब फ़िरक़े किए जो बेहतर फ़िरक़ा था उसमें रखा, फिर कबाइल बनाए जो बेहतर कबीला था उसमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम को रखा, उसके बाद फिर घर बनाए जो बेहतर घर था उसमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम को रखा। तो आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के मुस्तफ़ा हैं, अल्लाह के चुने हुए हैं। अब हुज़ूर सरवरद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, चूँकि हुज़ूर का कबीला बनी हाशिम अल्लाह का चुना हुआ था, इस बनी हाशिम में से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा को चुन लिया। आका ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम के चुनने के कई अंदाज़ हैं। हुज़ूर की अहादीस को देखें, ये बात समझ लेने वाली है कि हज़रत सैयदना मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ सारा शजरा शेयर करते हैं, यानी दादा से लेकर हज़रत आदम तक जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजरा है वही सैयदना मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा का शजरा है। कितनी बड़ी फजीलत की बात है। और फिर आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी घर में पले बड़े जिस घर में मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा की विलादत हो रही है, यानी हज़रत अली का घर, हज़रत अबू तालिब का घर, ये वही घर है जिसमें ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हुए। आका अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली को इनके बिल्कुल बचपन में ले लिया। जब इनकी उम्र मुबारक 2 साल थी, मेरे आका ने अली को अपने पास ले लिया और अपने पास रखा। जिस बच्चे को आप बचपन से लेकर अपने पास पालें और पोसें और फिर अपनी मोहब्बतों का मरकज़ बनाएं, उसकी क्या फ़जीलत होगी और उसकी मोहब्बत का आलम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में क्या होगा, वो चंद अहादीस इशारतन आपके सामने कह देता हूँ। हवाले इंशाअल्लाह आइंदा आ जाएंगे। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ए अली अंत मिन्नी बिमंज़िलत हारून मिन मूसा, ए अली तू मेरे साथ ऐसे है जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हारून अलैहिस्सलाम थे। इल्ला अन्नहु ला नबिय्य बादी, मगर बात यह है कि मेरे बाद नबी कोई नहीं। यानी कितनी बड़ी फजीलत अता की कि बनी हाशिम में रसूलुल्लाह को अल्लाह ने चुना था बनी हाशिम से, और फिर हज़रत अली को ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चुन लिया और फरमाया अंत अख़ी व साहिबी, अली तू मेरा भाई है और तू मेरा साहिब है। इसके अलावा हुज़ूर सरवरद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अपनी मोहब्बतों का मरकज़ बना दिया। चूँकि अल्लाह के इनाम याफ्ता थे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन पर इतनी नेमतें की। ये कोई थोड़ी नेमत है कि विलादत के दूसरे साल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए। वो नबी जिसके चेहरे का दीदार इंसान को सहाबी बना दे, वो नबी जिनको फ़कत एक बार देखें तो सारी कायनात से अफजल हो जाएँ। यही अकीदा है ना अहले सुन्नत का कि सहाबा इकराम जिसने एक नज़र देखा उसको ये दर्जा मिल गया। तो जो सारी उम्र उनके साथ रहा, जो उनकी गोद में पला, जिसको वो उठा उठा के बड़ा करते रहे, जिसको मोहब्बतों के साथ पाला पोसा बड़ा किया, उसकी फजीलत का आलम क्या होगा कोई इंसान सोच ही नहीं सकता। लेकिन चूँकि जिस पर इतनी ज़्यादा नेमतें हों, फिर नेमतों वालों के साथ हासिदीन भी होते हैं। अल्लाह के नबी चूँकि सबसे बड़े इनाम याफ्ता हैं तो उनके साथ हासिद इतने थे। कुरान मजीद कहता है, व कज़ालिक जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीन अल जिन्न वल इंस, कि इसी तरह हमने दुश्मन बनाए अम्बिया के शयातीन अल इंस वल जिन, यानी इंसानों और जन्नात के शयातीन नबियों के दुश्मन हुए। ऐसे ही जो बाद में इनाम याफ्ता होता है, अल मुनअम हुवल महसूद, जिस पर इनाम हो उसके साथ हसद किया जाता है। आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोशिश की ऐसे बयानात इरशाद फरमाकर हज़रत मौला कायनात की शानें बता बता के, ताकि उन हासिदीन के हसद का इलाज हो सके, ताकि कोई नेक तबीयत वाला अगर इन फरामीन को सुन ले तो अपने दिल की इस बीमारी का इलाज कर ले। मेरे आका अपने ज़माने में भी लोगों के अंदर हज़रत मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा का बुग़्ज़ देख कर या किसी की इन तरह की हरकतों को देख कर आका ने हज़रत अली के लिए इस तरह के फ़रामीन इरशाद फरमाए ताकि लोग अपनी इस्लाह कर सकें। मेरे आका ने सबके सामने ऐलान कर दिया, मन कुन्तु मौला फ़अलियुन मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। अली मिन्नी व अना मिन्हु, मैं अली से हूँ, अली मुझसे है और मैं अली से हूँ। युहिब्बुल वो जो लओतियन रायत रजुलन
लऊतियन रायता गदन रजुलन, कल मैं झंडा एक ऐसे शख्स को अता करूँगा युहिब्बुल्लाह व रसूलहू, जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है, व युहिब्बुहुल्लाहु व रसूलहू, और अल्लाह और उसके रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। इनके लिए हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा दिया था, मन सब्बा अलियन फ़क़द सब्बनी, जिसने अली को सब्ब व शतम किया गोया उसने मुझे सब्ब व शतम किया। मेरे आका ने इनके हक़ में दुआ फरमा दी थी, अल्लाहुम्मा वाले मन वाला हो व आदे मन आदा हो, ए अल्लाह तू उस शख्स को अपना वली रख जो अली के साथ अपनी मोहब्बत रखे, और उसको दुश्मन बना ले जो अली के साथ अपनी अदावत रखे। नाज़रीन इकराम, हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मौलाए कायनात को अहले बैत में से फिर ख़ास कर लिया। ये बात मैं क्यों कहता हूँ? हुज़ूर की उम्मत में सबसे अफजल दर्जे के लोग सहाबाए कराम हैं। सहाबाए कराम में फिर ख़ास किए अल्लाह ने हुज़ूर के घर वाले, यानी सहाबाए कराम, अंसार व मुहाजिरीन व अंसार, वो मखसूस थे अल्लाह के लिए। फिर उनमें से अल्लाह ने उन मुहाजिरीन व अंसार में से फिर ख़ास किया हुज़ूर के अहले बैत अतहार को, और फिर हुज़ूर के अहले बैत अतहार में से आका ने फिर ख़ास किया असहाबे किसा को। ये किसा कौन लोग हैं? हज़रत सैयदना मौला अली मुर्तज़ा, सैयदा आलम सैयदा फ़ातिमा ज़हरा, सैयदना इमाम हसन व हुसैन, जिनको आका बार बार अपनी चादर में ले लेते थे और अपनी चादर में लेकर उनके लिए दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा इन्ना हाउलाए अहलु बैती फताहिरहुम तत्हीरा। और ये एक बार नहीं हुआ, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा के घर में भी हुआ, सैयदा उम्मे सलमा के घर में भी हुआ, खुले मैदान में नजरान के ईसाइयों से जब बातचीत करनी थी, जब कुरान ने कहा था कुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन, जब ये आया मुबारका उतरी, मेरे आका अपने घर के नफूस में से एक नफ्स मुस्तफ़ा थे, ख़ुद हुज़ूर अलैहिस्सलाम, और एक सैयदना मौलाए कायनात मौला अली और मुर्तज़ा थे। एक सैयदा आलम को निसा अपनी औरतों में से सैयदा कायनात को लिया और अपने बेटों में से हसनैन करीमैन को लिया, और फिर इन पर अपनी चादर दे दी। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम बार बार ये अमल किया करते थे। एक बार हज़रत सैयदा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने चाहा कि वो भी इस चादर के नीचे आ जाएँ, तो मेरे आका ने उनको इजाज़त न दी। आका ने फरमाया कि अंत अला मकानक व अंत अला खैर, अल्लाह ने चाहा तो इन अहादीस के नंबरिंग और दलाइल आ जाएंगे इंशाअल्लाह। खुलासा आपके सामने रखना चाहता हूँ सारी गुफ्तगू का। ए उम्मे सलमा, आप अपनी जगह पर हैं और आप भलाई पर हैं। जब ये मकाम मर्तबा हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान कर दिया, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बता दिया, और उलमा और मुहद्दिसीन इस तरफ गए कि सबसे ज़्यादा सहाबाए कराम में से जिसकी फ़जीलत अहादीस में बयान हुई है वो सैयदना मौलाए कायनात मौला अली अल मुर्तज़ा है। इन तमाम सहाबा में आप सब सहाबा को उठा के देख लें। जब मैं सब कहता हूँ, सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन, फिर उसके बाद बदरी असहाब, फिर उसके बाद ओहद वाले, फिर बैत शजरा वाले, इन तमाम असहाब, आप उनमें से मुहाजिरीन व अंसार अस्साबिक़ून अल-अव्वलून सारों की शान में अहादीस देखें तो बकसरत अहादीस सहिया जिसकी शान में वारिद हुई वो सैयदना मौलाए कायनात मौला अली अल मुर्तज़ा हैं। इमाम हाकिम ने अल मुस्तदरक में इमाम अहमद बिन हम्बल का एक कौल नकल किया, वो ईमान अफरोज़ है इसी बाब में, और यही बात बयान करने के लिए आपने फरमाया मा जाअ अला अहदिन मिन अस्हाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मिनल फ़दाइल मा जाअ अला अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम, कि किसी एक सहाबी के लिए फ़ज़ाइल में, रसूलुल्लाह के असहाब के फ़ज़ाइल में इतनी अहादीस नहीं आई, सही अहादीस, जितनी सैयदना मौलाए कायनात मौला अली अल मुर्तज़ा के लिए आई। अब इतने बड़े बड़े मुहद्दिसीन के इन अक़वाल और अहादीस सहिया की मौजूदगी में इमाम इब्न हज़म और इब्न तैमिया की इस बात को कौन गौर करेगा, जिसमें ये दोनों साहिबान कहते हैं जी कि सिर्फ़ दो हदीसें सही हैं हज़रत अली की शान में, अस्तग़फ़िरुल्लाह अज़ीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये इब्न तैमिया के उन्हीं तफ़र्रुदात में से है जिनकी तरफ उम्मत ने तवज्जो नहीं दी। इमाम इब्न हज़म भी, और ये बड़े बड़े लोग, ये हदीस के इमाम थे अपने ज़माने में, अहादीस पर इनकी गहरी नज़र थी। फिर इनसे ये ऐसी गलतियाँ क्यों हो गईं? शिया ज़िद में, या दिल के अंदर वो नासबियत का एक मर्ज़ जो इंसान को पता ही नहीं चलता और इंसान के अंदर पनपता चला जाता है। नाज़रीन किराम, आज लोग फतवे लगाते हैं, किसी को राफ़ज़ी कहना, अगर आप राफ़ज़ी कहें, राफ़ज़ी तो खुले बंदो आम लोग हैं आज के ज़माने में। अब तो वो जो एक ज़माना था कि वो अपने आप को ज़ाहिर नहीं करते थे, अब तो वो खुले आम अपने आप को ज़ाहिर करते हैं। उनके उसूल अलग हैं, उनके अक़ायद अलग हैं, उनके उसूल फ़िक़्ह अलग हैं, वो अलग पहचाने जाते हैं।
اگر نہیں پہچانے جاتے، جن کی پہچان میں بار بار آپ کو کرواتا ہوں، یہ نواسب ہیں۔ ناسبی وہ لوگ ہیں جن کا نہ کوئی اپنی اصول حدیث، ہماری کتابیں ان کی، ہماری تفاسیر ان کی، اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں اور کسی طور خود کو ظاہر نہیں ہونے دیتے، مگر ان کے اندر بیماری جو ناسبیت کی آ جاتی ہے وہ یہ کہ مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ کے فضائل میں جب بھی کبھی کوئی چیز آ جائے گی، اس فضیلت کو وہ انہیں ماننے میں تکلیف ہو جائے گی، اس فضیلت کو ہضم کرنا ان کے لیے مشکل ہو جائے گا، اور اس فضیلت کے اندر یعنی وہ طرح طرح کی توجیہات نکالنا شروع کر دیں گے۔ حاضرین محترم، یہ بات ابن حزم اور ابن تیمیہ کے ساتھ بھی ہوئی، اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے، لیکن یہ بات امت نے صرف توجہ نہیں کی کہ یہ ایسی باتیں کہنا۔ اور امام سبکی اور حافظ عسقلانی جیسے افراد، انہوں نے لکھا کہ ابن تیمیہ رد روافظ کے جوش میں مولا کائنات کی تنقیص کر گئے۔ آپ کی شان میں جتنی احادیث ہیں اتنی تو کسی اور صحابی کی شان میں موجود ہی نہیں، اور صحیح احادیث ہیں، تو پھر یہ بات کرنا یقیناً دل کی بیماری ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ آج کل کے جو لوگ ہیں، ایک المیہ کی طرف آپ کا اشارہ کرتا ہوں، جب بھی مولا کائنات کا ذکر کریں، اس بات کو پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی، وہ بھی اس بات کا رونا روتے رہے اور اس دکھ کو انہوں نے بیان کیا کہ یہ کیا مصیبت ہے اہل سنت کے ہاں، کیا سنی ہونے کے لیے، اہل سنت ہونے کے لیے ہمارا اہل بیت سے دور ہونا ضروری ہو گیا ہے؟ آپ صحابہ کرام کے ساتھ محبت، آج لوگوں کی بیماری کیا ہے؟ آپ صحابہ کرام سے محبت رکھیں، یعنی مہاجرین و انصار ایک ایک کی عزت کریں، خلفائے راشدین سے پیار رکھیں، ازواج مطہرات سے پیار رکھیں، اور پھر اس کے باوجود، ان ساری محبتوں کے باوجود، اگر آپ زیادہ ذکر اہل بیت کرتے ہیں تو جو اپنے آپ کو سنیت کے ٹھیکیدار بنائے ہوئے ہیں وہ آپ کو رافضی کہتے ہیں اور شیعہ کہتے ہیں اور اہل سنت سے خارج کرتے ہیں۔ کس کی جرت ہے یہ ایسے کر سکے؟ اور انشاءاللہ نہ پہلے کر سکیں نہ آئندہ کر سکیں گے۔ اہل بیت اطہار کی محبت ایمان ہے۔ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ کو ایمان کا لٹمس پیپر قرار دے دیا ہے۔ اگر ایمان چیک کرنا ہو تو حب علی ایمان کی علامت ہے اور بغض علی نفاق ہے۔ آگے صحیح احادیث اس ضمن میں آ جائیں گے انشاءاللہ آپ کے سامنے۔ جو بغض کرتا ہے، آقا نے فرمایا کوئی مومن ایسا نہیں جو علی سے بغض رکھے، اور کوئی منافق ایسا نہیں جو علی سے محبت رکھے۔ منافق علی سے محبت نہیں کر سکتا اور مومن مولا کائنات سے بغض نہیں رکھ سکتا۔ اب بغض بول کے تو نہیں کہے گا، کسی کی ہے جرت کہ مولا کائنات کے خلاف کوئی بول کے کرے؟ بس باتوں باتوں میں سیدنا عثمان غنی ذو النورین کی شہادت کا بیان آئے گا تو ایسا انداز اختیار کریں گے، لگے گا جیسے معاذ اللہ مولا کائنات ذمہ دار ہیں۔ حضرت معاویہ کو ڈیفینڈ کرنے میں جب آئیں گے تو حضرت علی کو اتنا کمزور کھڑا کر دیں گے، ایسا لگے گا جیسے حضرت مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ جو اقداہم علی، تمام صحابہ میں فیصلہ کرنے میں سب سے بڑھ کر سب سے بڑے قاضی تھے، ان کے بارے میں ایسے ظاہر کرنا جیسے وہ حضرت عثمان غنی کے قاتلوں کو بچانا چاہ رہے ہیں۔ ان لوگوں کی خباثتیں یہاں سے آپ کو نظر آئیں گی۔ مولا علی کے فضائل ویسے نہیں بیان ہو سکتے۔ آپ جب بھی مولا کائنات کا ذکر کریں گے صرف ان کے فضائل، ان کی عبادات، ان کا زہد و ورع، ان کی کرامات، ان چیزوں کا ذکر نہیں ہوگا۔ پھر ذکر آئے گا آپ کی خلافت کا بھی، پھر خلافت راشدہ کو بچانے کے لیے آپ کے اقدامات کا بھی ذکر آئے گا، پھر آپ کی محنتوں کا ذکر آئے گا۔ اور مسلمانوں میں جو تعویل قرآن پر مولا کائنات لڑتے رہے، جو میرے مصطفیٰ کی صحیح حدیث ہے، حضور نے فرمایا تھا تم میں سے وہ شخص ہے، ان منکم من یقاتل علی تعویل القرآن کما قاتلت علی تنزیلہ، تم ہی میں وہ شخص ہے جو قرآن کی تعویل پر لڑے گا جیسے میں قرآن کی تنزیل پر لڑتا رہا ہوں۔ حضرت ابوبکر عمر نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ہم؟ فرمایا نہیں، وہ خاصف النال، وہ جوتی گاڑنے والا، ہر ایک نے دیکھا وہ مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ تھے۔ جب ذکر آئے گا تو پھر باتیں ہوں گی کہ جمل والوں نے توبہ کی، صفین والے ڈٹ گئے، یہ ساری باتیں آپ کے سامنے جب کھل کے آئیں گی تو جو بیان کرنے والا ناسبیت کہاں سے پکڑی جائے گی؟ اور کوئی نشانی نہیں ہے۔ ناسبیت یہ ہوگی عظمت صحابہ اور عظمت صحابہ کے پردے میں مولا کائنات کی کمزوری بیان کرے گا، اور اس انداز کو اختیار کرے گا کہ لگے گا کہ یار حضرت مولا کائنات نے درست نہیں کیا، حضرت علی نے ایسے کیوں نہیں کر دیا، حضرت علی نے ایسے کیوں نہیں کیا۔ سوال مولا کائنات پر کھڑے ہونے لگ جائیں گے۔ جب ایسا ہو تو سمجھ لیں کہ یہ بدبخت ناسبیت کا شکار ہے جو دوسروں پر رافضیت کے فتوے لگاتا ہے۔ اور یہ بات آج کی نہیں ہے، فکر کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ فتوی تشیع یہ بڑا پرانا ہے۔ حضرت آپ اگر دیوان اٹھا لیں امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا، اسی پر اپنی بات ختم کرتا ہوں، تو آپ
آپ فرمایا کرتے تھے اذا نحن فضلنا علیا فاننا روافد بالتفضیل عند ذوی الجہل، آپ فرماتے تھے کہ جب ہم حضرت علی کی فضیلت کا بیان کرتے ہیں تو جو جاہل لوگ ہیں ان کے نزدیک ہم تفضیلی شیعہ بن جاتے ہیں۔ اور فرمایا وفضل ابی بکر اذا ما ذکرتہ رمیت بنسب عند ذکر للفضل، اور کہتے ہیں کہ رمیت بنسب، کہتے ہیں جی کہ میں جب فضیلت ابو بکر بیان کرتا ہوں تو جو بیماری کے شکار ہے، رافضیت کی بیماری کے شکار ہے، وہ پھر مجھے ناسبی اور اس طرح کے فتوے لگانے شروع کر دیتا ہے۔ فلا زلت ذا رفد و نسب کلاہما، کہتے ہیں کہ میں رافضی بھی رہوں گا، ناسبی بھی رہوں گا، بحبیہما حتی اوسد فی الرمل، ان دونوں کی محبت میں جب تک کہ مجھے کوئی مار کے پتھر مار کے شہید کر دے۔ وہ کہتے تھے کہ ان دونوں کی محبت میں میرے اندر سیدنا مولا کائنات کی بھی محبت رہے گی، سیدنا صدیق اکبر کی بھی محبت رہے گی، تم بے شک فتوے مارتے رہو، تم بے شک فتوے لگاتے رہو، ہم ان دونوں کی محبت کو لے کر چلیں گے اور انشاءاللہ العزیز ان دونوں کی محبت پر قائم رہیں گے اور ان دونوں کی محبت میں ہی فوت ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور سیدنا مولا کائنات مولا علی مرتضیٰ کا تعلق، ان کی نسبت، ان کی غلامی نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔